बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ बाबर है और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन कराम, बहुत ही तरीन खबरें आ गई। खबरें इंतहाई में खबरें पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब किया करें, हमारा हौसला बढ़ता है। और अगर आप हमारा पश्तो कंटेंट देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मौजूद है, वहां से आप विजिट कर सकते हैं। हमारे दोनों चैनलों को सपोर्ट करें, हमारा हौसला बढ़ता है। बलूचिस्तान में असातिज़ा पर पुलिस की बदतरीन तशद्दुद पुलिस की जानिब से किया गया है। जेल में बैठे शख्स ने तो कहा था अपने हुकूक के लिए खड़े हो जाओ वरना बारी बारी सबकी बारी। ये बलूचिस्तान के अंदर जो असातिज़ा है उन पर बदतरीन तशद्दुद जो है, बदतरीन टॉर्चर उन असातिज़ा के ऊपर किया गया है कि जेल में बैठे एक शख्स ने कहा था कि खड़े हो जाओ, अपने हकीकी आज़ादी के लिए खड़े हो जाओ, मुज़ाहमत करो वरना बारी बारी सबकी बारी। और ये अब हमें नजर आ रहा है पाकिस्तान की हालत क्या कर दी गई। पाकिस्तान बनाना रिपब्लिक बन चुका है। इस वक्त पाकिस्तान पर जो है ना वो एक हिटलर बैठा हुआ है, मौजूदा हिटलर। और वो हिटलर चाहता है कि पूरा का पूरा निज़ाम मेरे इशारों पर नाचे, पूरा का पूरा निज़ाम मेरे कंट्रोल के अंदर हो और उसके कंट्रोल के अंदर चले, जबकि अवाम ऐसा नहीं चाहती। अवाम, अब देखिए, अवाम मुज़ाहमत करती है तो उनके साथ क्या हो जाता है। तो ये कैसे होगा, पूरे पाकिस्तानियों को मुज़ाहमत करनी हो, चाहे वो किसी भी महकमे से हो, चाहे वो किसी भी मकतब फ़िक्र से हो, पूरे पाकिस्तानियों को उठना होगा इनके खिलाफ भरपूर मुज़ाहमत हकीकी मानों में करना और पाकिस्तान को हकीकी मानों में आज़ाद कराना होगा वरना बारी बारी सबकी बारी है। खान साहब ने कहा था और यह हो भी रहा है। ये बलूचिस्तान के अंदर असातिज़ा पर शदीद जो है बदतरीन तशद्दुद असातिज़ा के ऊपर किया जा रहा है क्योंकि वो अपना हक मांग रहे हैं। देखिए, और पाकिस्तान के अंदर हक मांग रहे हैं बहुत बड़ा जुर्म बन चुका है। एक तालिब इल्म जो सियासी सोच लेकर अपनी जमहूरी हक इस्तेमाल करते हुए इमरान खान साहब की रिहाई के लिए अडियाला जेल के बाहर इमरान खान की बहनों के साथ इजहार यकजहती का मुजाहरा करते हुए अपना किरदार अदा करता रहा, आज इस नौजवान को गिरफ्तार के बाद अगवा करके गायब किया हुआ है। सब मलिक नजब के लिए आवाज उठाए, मलिक नजब जो है, मलिक नजब के लिए सब आवाज उठाए, इसके लिए सब आवाज उठाए। ये हमारे मुल्क का मुस्तकबिल है जिसने इमरान खान की क़यादत में नए पाकिस्तान का ख्वाब देखा। शर्म करो, हया करो, मलिक नजब को रिहा करो। ये मलिक नजब जो है ये खान साहब का जो है सिपाही था, खान साहब के साथ हर मुश्किल के अंदर खड़ा रहता था, अडियाला के बाहर मुज़ाहमत भी करता था और इस शख्स को जो है उठाकर गायब कर दिया गया। तो बारी बारी सबकी बारी, जिस तरह मैं कहता हूँ, तो ये हर मकतब फ़िक्र की बारी है, चाहे वो किसी भी जो है ना वो मकतब फ़िक्र से हो, चाहे वो किसी भी इदारे से उसका ताल्लुक हो, किसी भी मजहब से हो, तमाम तर लोगों के यही मामलात होंगे। पूरे पाकिस्तान के अंदर कोई इनके खिलाफ बोलेगा तो ये उसका आवाज़ बंद करने के लिए किसी भी हद तक चले जाएंगे। तो पूरे पाकिस्तानियों को उठना होगा, इनके खिलाफ भरपूर मुज़ाहमत करनी होगी और पाकिस्तान को हकीकी मानों में आज़ाद कराना होगा। नूरीन खान की गुफ्तगू ये आज भी लोगों के घरों में घुसकर जुल्म कर रहे हैं। जब लोग इन पर टूट पड़ेंगे तो इन्हें फिर छुपने की जगह भी नहीं मिलेगी। ये नूरीन खान लियाज़ी साहिबा की जानिब से कहा गया कि ये आज भी जो है ना वो लोगों के ऊपर टॉर्चर कर रहे हैं, लोगों के ऊपर बदतरीन जुल्म कर रहे हैं। जब लोग इनके खिलाफ उठेंगे, खड़े होंगे, उनके खिलाफ भरपूर मुज़ाहमत करेंगे ना तो फिर इन लोगों को छुपने की जगह भी नहीं मिलेगी। देखिए, यही बात है, अगर 1 करोड़ आवाम भी सही मानों में निकल आई ना तो ये आपको इस मुल्क के अंदर नजर भी रहेंगे। ये आपको जो है ना मुख्तलिफ एयरपोर्टों पर नजर आएंगे, ये भागने की कोशिश करेंगे लेकिन अवाम इन्हें छोड़ेंगे नहीं। ये दुनिया के किसी भी कोने पर चले जाएंगे, लोग इनका जीना हराम कर देंगे। इनके लाशें आपको मुख्तलिफ चौकों पर लटकती हुई नजर आएगी। 1 करोड़ आवाम भी सही मानों में निकल आई तो यही जो है ना इन लोगों ने पूरे पाकिस्तानियों के अंदर डर फैलाया हुआ है, डर, खौफ की फिजा कायम की हुई, डर फैलाया हुआ। और अगर ये डर मिसाल के तौर पर खत्म हो जाता है तो पूरा पाकिस्तान इनके खिलाफ भरपूर मुज़ाहमत करेगा और इन पर जो है वो चढ़ दौड़ेगा। तो इन चीज़ों से ये लोग खौफजदा है। अली खान की गुफ्तगू, अगर ये जुल्म करेंगे तो हम बर्दाश्त कर लेंगे। कल अडियाला जेल के बाहर जो पुलिस वाले खड़े थे वो सब इमरान खान के साथ है। ये जो है अडियाला के बाहर जो कल जुल्म हुआ, कल बर्बरियत हुई ना, उस पर जो है वो अली खान साहिबा की तरफ से कहा गया कि अगर ये लोग जुल्म करेंगे तो हम बर्दाश्त कर लेंगे और
اور کل جو اجالا کے باہر جو پولیس والے جو ہے نا باہر کھڑے ہوئے تیرا وہ وہ جو ہے نا وہ تمام تر لوگ خان صاحب کے ساتھ ہیں. دیکھیے پولیس والوں کی کیا اوقات ہے، ایک سرکاری ملازم کی کیا اوقات ہوتی ہے. پولیس میں ہو چاہے وہ فوج کے اندر ہو، جو آپ نچلا طبقہ ہے نا وہ تو پس کر رہ گیا ہے. نچلے طبقے کی کیا اوقات ہوتی ہے، یا تو انہیں کوئی گولی مار دیتے ہیں یا وہ کسی کو گولی مار دیتے ہیں، یہ اوقات. اور اگر وہ ریٹائر ہو جاتے تو سگریٹ پی رہے ہوتے کسی بینک کے اندر باہر یا کسی مطلب اسکول کے باہر وہ چوکیدار بن جاتے ہیں، چوکیداری کرتے ہیں. اس بڑے ان کی کوئی اوقات ہوتی نہیں ہے. تو آپ پولیس، آپ فوجی، آپ جو اہلکار ہیں، ان کی تو یہی اوقات ہوتی پاکستان کے اندر. جو بڑے بڑے مگر بچے نا وہ جو ہے نا وہ بڑے بڑے جردیل ہیں، وہ بڑے بڑے بیوروکریٹس ہیں، سیاست دان ہیں جو کہ اس ملک کو دیمک کی طرح چاٹ رہے، اور ان لوگوں نے ملک کا ستیہ ناش کر دیا. حلیمہ خان کی گفتگو: اگر چیف جسٹس یحییٰ آفریدی بھی ہمت نہیں کر سکتے ہیں تو نیچے ججز کیسے کریں گے؟ اگر یہ ججز انصاف نہیں دے سکتے تو استعفیٰ دے. یہ حلیمہ خان صاحبہ کی جانب سے کہا گیا کہ اگر جو ہے نا چیف جسٹس یحییٰ آفریدی بھی خدمت نہیں کر سکتے تو نیچے ججز، نچلا جو طبقہ ہے نیچے ججز، وہ پھر کیا خدمت کریں گے؟ اور اگر یہ لوگ جو ہے نا انصاف نہیں دے سکتے تو پھر یہ لوگ استعفیٰ دے. دیکھیے جو لوگ انصاف نہیں دے سکتے تھے، پاکستان کے اندر تو انصاف ختم ہو چکا ہے، تو ان لوگوں نے استعفیٰ دے دیا. جس طرح جو ہے جسٹس منصور علی شاہ صاحب تھے، جسٹس اطہر من اللہ صاحب تھے، انہوں نے استعفیٰ دے دیا. کیوں دے دیا؟ کیونکہ انہیں پتا چل گیا کہ 27ویں غیر آئینی ترامیم کے بعد تو اب ہم بالکل جو ہے نا وہ مطلب تمام تر چیزیں نہیں کر پائیں گے. تو انہوں نے استعفیٰ دے دیا، اور اب جو ہے نا وہ میدان میں آئیں گے تو وہ مزاحمت کریں گے. اگر وہ میدان میں آئیں گے مطلب مثال کے طور پر تو انہیں مزاحمت کرنی ہوگی. مزاحمت یہ ایک واحد راستہ پاکستان کے اندر رہ چکا ہے. میں نے کل نجب سے کہا عمران خان کی رہائی کا نعرہ لگا دو، تو ایس ایچ او اسے پکڑنے کے لیے آ گیا. عمران خان کا نام سن کر ان کی حالت مطلب بری ہو جاتی ہے. یہ عمران خان کے پیچھے نہیں آ رہے ہیں بلکہ یہ لوگوں کو غلام رکھنا چاہتے ہیں. یہ حلیمہ خان صاحبہ کی جانب سے دیکھیں انتہائی ترین بات کی، جو میں نے آپ کے سامنے یہ باتیں کی نا انہوں نے یہاں کہہ دیا کہ یہ جو ہے نا میں نے کل کہہ دیا ایک شخص سے کہ آپ جو ہے نا وہ نعرہ لگا دیں. جو نجم صاحب ہے، خان صاحب کے وکیل، ان سے کہہ دیا کہ آپ نعرہ لگا دیں. تو انہوں نے جب نعرہ لگانا چاہا تو یہ لوگ ڈر گئے، اور ایس ایچ او آیا اسے پکڑ لیا کہ آپ نعرہ نہیں لگا سکتے. یہ عمران خان کے نام سے بھی اتنے خوفزدہ ہے. یہ عمران خان کے پیچھے مطلب نہیں آ رہے بلکہ یہ لوگوں کو غلام رکھنا چاہتے ہیں. خان صاحب کے پیچھے نہیں آ رہے، یہ عوام کو ڈرانا چاہتے ہیں کہ عوام اسی طرح ڈری رہے اور ہمارے غلام بنی رہے. اگر عوام اٹھتی ہے تو ان پر چڑھ دوڑے گی. یہ عوام سے انتہائی خوف زدہ ہے. یہ انہوں نے خوف کی فضا قائم کر رکھی ہے عوام کے اندر، کیونکہ یہ خود خوف زدہ ہے. اگر صحیح معنوں میں 1 کروڑ عوام بھی جو ہے نا باہر آئی نا تو یہ آپ کو نظر بھی نہیں آئے گی. یہ آپ کو ایئرپورٹوں پر نظر آئے گی، آپ ملک سے بھاگنے کی کوشش کریں گے. ان کی وہ حالت ہو جائے گی جو کسی نے دیکھی نہیں ہو. مختلف چوراہوں اور چوکوں پر ان کی لاشیں لٹکتی ہوئی نظر آئے گی آپ کو. ان کی وہ حالت عوام کر دے گی. پاکستانی عوام اٹھے گی اور ان پر چڑھ دوڑے گی. تو یہ تو ان کی اوقات ہو گئی ہے. یہ جو ہے وہ حلیمہ خان صاحبہ کی جانب سے انتہائی ترین بات کی گئی. تو یہ تو کچھ لیٹسٹ اپڈیٹ جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں. ملتے ہیں آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو، تب تک کے لیے اپنے بھائی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.